बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। आज के प्रोग्राम में जो कुछ हम डिस्कस करने जा रहे हैं उसके हवाले से आपको ज़रूर बताएंगे, लेकिन हमारे आज के प्रोग्राम के भी 3 हिस्से हैं, यानी कि 3 अहम शख्सियात हैं जो कि आज के प्रोग्राम में हमारी मेहमान होंगी। उनसे गुफ्तगू की जाएगी और कुछ पाकिस्तान के सियासी मौरूज़ी या ज़मीनी हक़ाइक़ को देखते हुए हम जो हालात बन रहे हैं उसको देखेंगे। फिर उसके अलावा कुछ चीज़ें जो सियासी माहौल के ऊपर असरअंदाज होती हैं, उसमें सियासी इत्तेहाद की बात की जाए, चाहे हुकूमती की जानिब की बात की जाए, हुकूमत की जानिब से बात की जाए, या फिर अपोजिशन की जानिब से बात की जाए, या उनकी तरफ देखा जाए। उसके साथ साथ मईशत और बजट के असरात किस तरह के नज़र आ रहे हैं कि मईशत किस रुख पर है, बजट जो पेश किया गया आवाम पर उसके असरात क्या होंगे। फिर मफाहमत और सियासत की बात की जाएगी, अज़्म इस्तेहकाम ऑपरेशन कितना ज़रूरी, लेकिन साथ साथ क्या सियासी इस्तेहकाम के बगैर ये कामयाब हो सकेगा, मुमकिन हो सकेगा। इन्हीं अहवाल से आज प्रोग्राम में गुफ्तगू की जाएगी और बहुत कुछ ऐसा जिसमें शराकत दारी की जब बात आती है, कल के प्रोग्राम में जो बातें हुई जो कि हामिद रज़ा साहब ने, साहबजादा हामिद रज़ा साहब ने की, उस पर हम आज बात करेंगे। JUIF के एक अहम जिसे कह सकते हैं तर्जुमान कह लें या फिर आप उनको अहम रहनुमा कह लें, उनसे उस हवाले से गुफ्तगू करेंगे कि वो उसका क्या जवाब देते हैं। जी नाज़रीन, हम लेते हैं एक वक्फा, वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुशामदीद कहते हैं। प्रोग्राम के पहले हिस्से में जो हमारी आज की अहम शख्सियत हैं जिनसे बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू होने वाली है, मोहम्मद अली दुरानी साहब, सीनियर सियासतदान, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, साबिक वफाकी वज़ीर इत्तलात भी रहे। अस्सलाम वालेकुम दुरानी साहब। वालेकुम अस्सलाम। खुशामदीद कहते हैं आपको प्रोग्राम में। आपका शुक्रिया। दुरानी साहब, हम पाकिस्तान की मौरूज़ी और ज़मीनी हक़ाइक़ को मद्देनज़र रखते हुए सियासत के हवाले से बात करें। इस वक्त के हालात को और सियासी तनाजुर में आप किस तरफ जाता देख रहे हैं? असल में सियासी हालात जो हैं वो सियासत से आगे बढ़ते हुए मुआशी बदहाली की तरफ मुल्क को लेके जा रहे हैं, और मुआशी बदहाली जो है वो बदअमनी की इशारे दे रही है। अब ये जो सूरत हाल है ये बहुत ही तकलीफ दे और बहुत ही जिसे कहते हैं नापसंदीदा कहना चाहिए, या इसको मतलब हकीकत में यह है कि बहुत बहुत कर्ब में है पूरी आवाम, बहुत कर्ब में है पूरा मुल्क, बहुत तकलीफ में है पाकिस्तान के रहने वाले, और हुक्मरान जो हैं वो गालिबन ना एहसास कर पा रहे हैं, ना समझ पा रहे हैं, ना इसके ग्रेविटी का एहसास कर पा रहे हैं। तो ऐसी सूरत हाल में बस वो रोम जल रहा था और नेहरू बांसुरी बजा रहा था, तो बांसुरियों की आवाज सुनाई दे रही है और इश्तिहारात नजर आ रहे हैं, और आवाम की मुफलिसी, गुर्बत और उनकी तकलीफ जो है वो नहीं देखी जाती। और मैं आपको बताऊं कि मतलब हमने बहुत, हमारी माशाल्लाह एक लंबा अरसे से हम देख रहे हैं मुल्क के हालात को, लेकिन आज जो कर्ब पब्लिक फेस कर रही है मतलब वो बहुत ज्यादा है। इतना नहीं होना चाहिए। कोई जुर्म नहीं है इस मुल्क के आवाम का कि उनको इतनी ज्यादा सजा दी जाए। और क्यों नहीं है दुरानी साहब? जुर्म किस तरह नहीं है? क्या आप नहीं समझते कि 5,000 रुपए के नोट के पीछे वोट बिकता है? क्या घी के डब्बे, बिरयानी, कीमे वाले नानों के पीछे, या फिर छोटे छोटे कामों के पीछे वोट बिक जाते हैं? बरादरी सिस्टम, हमारे इलाकाई लसानियत, उसके हवाले से बात की जाती है। सियासत के हवाले से अगर हम देखें तो हमारा कसूर बराबर का है इस अवाम का। देखें, मैं इसके बारे में तो जो जितने भी एक्विजिशंस अवाम पे की जा सकती हैं, लेकिन सबसे बड़ा जुर्म जो है अवाम का, वो किसी भी इंसान का, वो गुर्बत होती है। और मुफलिसी के बारे में कहा गया है कि मुफलिसी इंसान को कुफ्र तक ले जाती है। पॉवर्टी इज मदर ऑफ ऑल इविल्स। ऑल इविल्स मतलब ये है कि जो कौमें, जिन कौमों के बच्चों को, जिन कौमों के इंसानों को आप इज्जत नहीं देते, तालीम नहीं देते, सेहत की फैसिलिटीज नहीं देते, रोजगार नहीं देते, उनको मैल न्यूट्रिशन होती है, उनको खाने को कुछ नहीं मिलता, और उससे आगे बढ़ते हुए लूट खसूट इतनी ज्यादा होती है कि
ان کے حقوق چھین کے ان کے حکمران جو ہیں وہ خود اپنے ہاتھوں سے اس ملک سے باہر لے جاتے ہیں. اس ملک کے اندر عوام کی لوٹ کو بھی اس ملک کی معیشت میں کوئی رول پلے کرنے کی اجازت نہیں دی تو جاتی. سیاستدان کیا، جو ہمارے عوام سینئر سیاستدان، آپ جیسے لوگ، زیرک سیاستدان، سنجیدگی سے اس ملک کے لیے کام کرنے والے لوگ، وہ کیوں خاموش ہیں، یا پھر وہ کیوں نہیں اس میں اپنا کچھ کنٹریبیوٹ کرتے؟ آپ نے کوشش کی، آپ 9 ماہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ آپ سابق صدر سے بھی ملے، جو حالات چل رہے تھے سیاسی مفاہمت سے مخاصمت میں تبدیل ہو گئے، ان تمام چیزوں کو آپ نے روکنے کی کوشش کی. میں پوچھنا یہ چاہوں گا کہ آپ نے جو کوششیں کی، ایفرٹس کی، یہ آپ کا اپنا پرسنل ایجنڈا تھا، یا کوئی طاقتیں تھیں جو کہ آپ کو چاہ رہی تھیں کہ آپ جا کے خان صاحب سے بھی مل لیں، آپ جا کے صدر سے بھی مل لیں، کوئی اور ایسی صورتحال نکل آئے کہ جہاں پہ ڈیل بریک ہو جائے؟ دیکھیں، اس میں جو یہ سارا جو انیشیٹو تھا صاحب، وہ تو میرا مکمل طور پہ ذاتی تھا، اور میں اس وقت، آپ کو پتہ ہے، میں کسی پارٹی سے بھی منسلک نہیں ہوں، چونکہ میں جس قسم کی سیاست پاکستان میں ہو رہی ہے، میں اس کے لیے اپنے آپ کو فٹ ہی نہیں سمجھتا. میں تو اگر کہیں کو خدمت کی درانی سیاست صاحب، ہو یہ رہی بہت ہوتی بڑی تو میں بات آپ کر رہے ہیں کہ آپ پاکستان کی سیاست میں، اس وقت کی سیاست میں اپنے آپ کو، یعنی اس سسٹم میں اپنے آپ کو مس فٹ سمجھ رہے ہیں. وجہ کیوں؟ مس فٹ تو کیوں؟ مس فٹ میں اس لیے مس فٹ سمجھتا ہوں. دیکھیں جی، اگر میں پارٹیوں میں جاؤں تو وہاں موروثیت ہے، مطلب وہاں پہ خاندانی آمریتیں ہیں، وہاں پہ مفادات کی بولیاں ہیں. دوسری طرف یہ ہے کہ یا بالکل آٹوکریٹک سسٹمز ہیں، کہیں بھی عوام، جمہوریت، آئین اور اس کا احترام، اس اکاؤنٹیبلٹی کا کوئی سسٹم ہی نہیں ہے. میں نے اس ملک کے لوٹے ہوئے مال کو واپس لانے کے لیے اپنے مال میں سے جو کچھ تھا وہ لگا دیا، لیکن کوئی عدالت، کوئی اختیار والا جو ہے کسی بڑے مالدار پاکستان کو بڑے لوٹنے والے کے خلاف نہ کچھ آواز اٹھانے کے لیے تیار ہے. پورا ملک کا اس نظام کو جو ہے سسٹم سے وہ باہر پھینک صرف اور دیتے ہیں، صرف، وہ اگر سسٹم سے باہر نکال دیا جاتا ہے درانی اس کو صاحب. سسٹم، اور مطلب سسٹم اگر کسی پہ لاگو ہونے کے لیے تیار ہے تو وہ صرف ایک کمزور آدمی ہے. تو آپ اس مطلب میں سسٹم کو بچپن سے کامیاب سن رہا سمجھتے ہیں؟ آپ اس سسٹم کو، اس نظام کو کیا دیکھ رہے ہیں کہ کیا یہ فیلئر ہے یا کامیابی سے چل رہا ہے؟ کامیابی سے چلنا تو دور کی بات ہے، یہ چل ہی نہیں رہا. یہ صرف اور صرف جو ہے یہ عوام معلق ایک نظام ہے. میرے سے نے پوچھا کہ یہ جو موجودہ حکومت ہے یہ کتنے دن نکال جائے گی. میں نے کہا یہ حکومت جب چلنا شروع کرے گی تو تب میں بتاؤں گا نا کتنے دن چلے گی. یہ تو ہوا میں معلق ایک پتلی تماشا ہے. ہمارے سیاستدان جو ہیں they are not into politics. وہ تو ایک رسیوں کے ساتھ بندھے ہوئے پتلیاں ہیں جو کہ تماشا کر رہی ہیں. کبھی IMF کے اشارے پہ ناچتی ہیں تو کبھی کسی مفاد کے اشارے پہ ناچتی ہیں. وہ دماغ سے نہیں، پیٹ سے سوچتے ہیں. نہیں تو وہ اس میں وہ درانی وہ صاحب اسٹیبلشمنٹ کا ایک اہم کردار ہے. ہم نے سابق آرمی چیف کو جاتے ہوئے یہ سنا، وہ کہہ کے گئے کہ جی ہم بالکل اے پولیٹیکل ہو چکے ہیں، ہمارا کوئی کردار نہیں ہے سیاست میں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی سپورٹ کے بغیر تو سیاسی نظام ہمارا ایکسپوز ہو جاتا ہے نا؟ تو آپ سمجھتے ہیں کہ سپورٹ نہیں ہے؟ دیکھیں، اسٹیبلشمنٹ کو تو سیاست میں کوئی کام نہیں ہے، لیکن ٹھیک ہے، سپورٹ تو ہوتی ہے. لیکن میں عرض کر رہا ہوں، لیکن سیاستدان جو ہیں ہمارے، کیونکہ انہوں نے عوام کی رائے کے اوپر سے گزرنا ہوتا ہے. انہیں تھانے دار کی بھی ضرورت پڑتی ہے، انہیں عدالت کی بھی ضرورت پڑتی ہے، انہیں انتظامی مشینری کی بھی ضرورت پڑتی ہے، کیونکہ وہ عوام کی رائے کو بلڈوز کرنا چاہتے ہیں، اور عوام کی رائے کو توہین کرنے کے لیے انہیں طاقت کی ضرورت پڑتی ہے. اور اس کے لیے وہ مختلف نام استعمال کرتے ہیں. کبھی اسٹیبلشمنٹ کا نام استعمال کر لیتے ہیں، کبھی انتظامیہ کا نام استعمال کر لیتے ہیں، جس کا بھی کرتے ہیں. اور پھر یہ ہے کہ پورے کا پورا جو اقتدار کا نظام ہے وہ عوام کے، اب دیکھیں اس دفعہ عوام نے ریئیکٹ کیا، روایتی جو الیکٹیبلز تھے ان کے مقابلے میں ریئیکٹ کیا. انہوں نے تمام تر ڈسٹارشن کے باوجود بااختیار طبقات کے اشارے پہ ووٹ دینے سے انکار کیا. تو اس انکار کے جواب میں یہ ہوا کہ موجودہ جو نظام ہے وہ مزید ایکسپوز ہو گیا، بلکہ کلیپس کر گیا. اس وقت
جو نظام ہے اس وقت، جو حکومت ہے، وہ شرمندہ اور ہارے ہوئے لوگوں کی ایسی حکومت ہے جن کے چہروں پہ پشیمانی نظر آتی ہے. پشیمانی تو ان کو ہوتی نہیں ہے، بے شرمی نظر آتی ہے. وہ اقتدار میں جب بیٹھتے ہیں تو ان کا اقتدار میں بیٹھنا جو ہے مطلب ان کے لیے کسی عزت کا باعث نہیں ہے، بلکہ لکھا ہوا ہے پوری دنیا کی طرف جیلانی سے صاحب، یہ باتیں پنجاب میں آ تو رہی بڑے ہیں بڑے کارنامے دوسرے ہو رہے ہیں، ملکوں ایئر کی. ایمبولنس آ گئی ہے، لوگوں کو اب نوکریاں مل رہی ہیں، روزگار دینے کی باتیں ہو رہی ہیں، اور دستک پروگرام شروع ہو گیا ہے، روٹی سستی ہو گئی ہے. آپ ٹیلی ویژن نہیں دیکھتے کیا؟ اشتہار نہیں دیکھتے وہ آپ؟ بس وہ اشتہار میں تو سب کچھ مل جاتا ہے. ہوں جیسے وہ ہم جب نئی نئی موٹر وے بنی نا تو ہمارے ایک دوست نے بڑا اچھا تبصرہ کیا. اس نے کہا جی یہ تو بڑا زبردست کام ہوا ہے، پاکستان میں ایک 4 گھنٹے کی فلم چل گئی ہے جس کا پاکستان سے کوئی تعلق نہیں ہے. میں نے کہا کیسے؟ کہتے جی جب آپ موٹر وے پہ چڑھتے ہیں تو ہمیں لگتا ہی نہیں پاکستان میں. عام سڑک پہ جا رہے ہو تو آس پاس کے سلمز نظر آتے ہیں، غریب لوگ نظر آتے ہیں. کہیں اس موٹر وے پہ تو کچھ بھی نہیں. تو بین ہی آپ کا جو اس وقت کا سارا نظام ہے، جو کہ ٹی وی کے اشتہاروں میں آپ وہ اینیمیشن کے ذریعے آپ حقیقت کو اینیمیٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے نا جی. تو میرا تو خیال یہ ہے کہ کچھ دنوں میں تو اشتہار بھی کارٹونوں کے بنانے پڑیں گے. انسان تو نہیں ملیں گے، ہوں گے ہی نہیں بےچارے. مطلب جس حالت سے اس وقت انسان گزر رہا ہے. میرا ابھی ایک اسلام آباد میں ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، ان کی 1.5 لاکھ تنخواہ ہے. مطلب پاکستان میں بہت کم لوگوں کی اتنی ہوتی ہے. وہ کہتا ہے جی میرا 70,000 تو آ گیا بجلی کا بل، بچوں کا دودھ اور جو گھر کا سامان لے کے آیا ہوں تو اس کے بعد میری تنخواہ تو بچی نہیں ہے، بچی کی فیس کیسے دوں گا. مطلب یہ ہے کہ لاکھوں کمانے والے لوگوں کا یہ حال ہے. تو اس کے مقابلے میں آپ اس غریب کا حال دیکھیں جس کی 20,000 25,000 15,000 تنخواہ ہے. ہمارے پاس جو ہمارے بچے کام کرتے ہیں، میں تو ان کو اپنا بچہ ہی سمجھتا ہوں. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ میں کہاں ان کے پاؤں کے نیچے ہاتھ رکھوں کہ وہ چل سکے. لٹرلی میں آئی مین اٹ. تو کدھر جاتا کہ دیکھ رہے مجھے ہیں آپ؟ خاص طور پہ اگر ہم دیکھیں امن و امان کی صورتحال، پھر عزم استحکام آپریشن جو کہ ناگزیر ہے، اس وقت بھی ہمارے گرد و نواح کی بات کی جاتی ہے. اگر کے پی کی بات کریں، جو واقعات ہو رہے ہیں، جس طرح کے دہشت گردی کے واقعات دوبارہ شروع ہو گئے ہیں، اس کے لیے بھی یکسوئی کی ضرورت ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں سیاسی استحکام پہلے ضروری نہیں ہے؟ دیکھیں آپ کو چائنا نے کیا کہا. خود ان کے وزیر صاحب یہاں آئے، انہوں نے کہا جی یو نیڈ پولیٹیکل سٹیبلٹی، اکنامک سٹیبلٹی اینڈ سیکیورٹی. اگر آپ فورن انویسٹمنٹ چاہتے ہیں تو ان 3 چیزوں کو آپ انشور کریں. تو یہ کہا ورلڈ بینک نے آپ کو یہ کہا. اب مطلب یہ ہے کہ آپ دنیا میں کہیں چلے جائیں، آپ کے جو دوست جو آپ کو اپنی جان سے عزیز سمجھتے ہیں وہ بھی آپ کو یہی کہہ رہے ہیں. اور آپ کے جو جنہیں آپ دشمن سمجھیں یا دوست سمجھیں، مطلب امریکہ کی کانگریس کے 98% لوگ دے آر ایٹ لیسٹ دے آر کنسرنڈ اباؤٹ پاکستان. لیکن براہ راست میں سوال پوچھوں گا. میں افسوسناک واقعہ آج بھی باجوڑ میں ہوا. میں یہ بتاتا چلوں، ہدایت اللہ سینیٹر صاحب جو ہیں وہ شہید ہوئے اس دھماکے میں اور دہشت گردی کے واقعے میں. لیکن میرا سوال آپ کی طرف وہ پولیٹیکل، آپ نے پہلے بھی بیان دیا ہوا ہے کہ امریکہ اور چائنا نے بھی یہ کہا ہے کہ استحکام کے ساتھ ساتھ بانی پی ٹی آئی کو رہا کر دیا جائے یا پھر ان کے ساتھ ڈیل کر لی جائے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی وضاحت میں چاہوں گا کہ یہ کیسے کہہ دیا تھا آپ نے؟ دیکھیں جی میں تو آپ کو پتا ابھی میں نے مفاہمت کی بات آپ کو ماشاءاللہ ویل برسڈ ہیں، آپ کو پتہ ہے سب سے پہلے الیکشن سے پہلے میں نے کی، نیشنل یونٹی گورنمنٹ کی سب میں سے نے پہلے کی. میں نے کہا پاکستان، اس ہمیں ملک کے پرانی بھی لیے بات خدا 2008 کی بھی بات یاد ہے، سب سے پہلے پاکستان. یہ تو بالکل آپ کا ایک موٹو بھی ہے. اچھا اب آپ یہ اندازہ کریں کہ اس وقت جو ہے پوری دنیا کے اندر پاکستان سے یہ مطالبہ کیا جا رہا ہے کہ آپ اپنے پولیٹیکل سٹیبلٹی کے لیے پولیٹیکل ریکنسیلیشن کریں. میں نے آج سے کتنے دن پہلے 20 دن پہلے یہ بات کہی کہ بانی پی ٹی آئی جو ہے وہ ڈائیلاگ تو کر ہی رہے ہیں لیکن وہ ڈیل نہیں کریں گے. میں جانتا ہوں ہمارے اپنے دوست لیکن ہیں، ڈائلاگ بھی کس کے نہیں ساتھ؟ کریں گے. ان کا مطالبہ تو یہ ہے کہ جو لانے والے ہیں ان سے کروں گا، ان سے نہیں کروں گا. مسئلہ تو یہیں پہ خراب ہوتا ہے نا. دیکھیں ڈائیلاگ یہ تو ویسی باتیں کہنے کی ہوتی ہیں نا، مطلب سیاسی تھوڑی سی مطلب ہمارے ہاں کم فہمی کا ایک ہے فیصلہ، لیکن ان کا اصل مطلب یہ ہے کہ وہ
पाकिस्तान की तारीख में जो सबसे मतलब सियासी हकीकी मानों में जो सियासी डायलॉग हुए थे वो भुट्टो साहब ने किए थे 77 में। क्योंकि जो 77 के इंतखाबात थे उनके ऊपर ये एतराज था कि उसके अंदर प्री पोल रिगिंग हुई है और प्री पोल रिगिंग की वजह से वो इलेक्शन मुतनाज़ा हो गए थे। फिर डायलॉग हुआ और डायलॉग में से अगर मार्शल ना लगता तो वो सेटलमेंट हो गई थी। तो उसमें क्या हुआ था कि मुकदमात इन पे बम केस बने हुए थे, बारूद केस बने हुए थे, दहशतगर्दी के मुकदमे बने हुए थे, उन सबको छोड़ा गया, हुकूमत ने छोड़ा और उनको अपने सामने बिठाया और उनसे बातचीत की और मसले को हल करने की। आज का डायलॉग जो है वो जेल में पड़े हुए आदमी ने किससे करना है? वो तो हुकूमत ने करना है और हुकूमत को मैं 100 दफा कह चुका हूँ, शहबाज साहब जी हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। हमने एक लिखी हुई तकरीर आके असेंबली में पढ़ दी है। भैया आप मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं तो मुज़ाकरात करें। मुज़ाकरात करने के लिए ये होता है कि मुतासरा पार्टियों को अपने सामने बिठाना पड़ता है, उनको पार्लियामेंट में टेबल पे लाना पड़ता है। एक टेबल पे लाए बगैर तो आप मुज़ाकरात नहीं कर सकते। लेकिन दुरानी साहब इसमें आपके खुद भी बयानात भी हैं कि आपने कहा कि जी आपको कहा जा रहा था कि डंडे के जोर पे कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करें, लेकिन आप अपनी मजबूरियों की वजह से ज्वाइन नहीं कर सके। ये शायद उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारा था आपका? देखिए जी, जब 2018 के इलेक्शन थे तो उस वक्त इवन 2013 में भी मतलब बहुत ज्यादा मकबूलियत थी मखसूस हलकों में पीटीआई की। तो उस वक्त बहुत इंसिस्ट किया जाता था कि आप पीटीआई में जाएं। मैं ना जाना मेरा अपना फैसला था। You're talking about power corridors. मैंने बात की एस्टैब्लिशमेंट की। मैं बराह रास्त बात करूंगा। जनरल फैज उस वक्त लीड कर रहे थे और यही कहा जाता है कि बाजवा और फैज साहब ने बनाई थी हुकूमत। असल में मेरा मतलब जो असल में ये होता है कि जो सियासतदान है ना वो अपना कद बढ़ाने के लिए बिला वजह मुल्क के उन इदारों को जिनको पहले तो सियासत में आना ही नहीं चाहिए, अब अगर वो कहते हैं कि अब सियासत में नहीं है, मैं कहता मान लें कि वो सियासत में नहीं है। अगर वो कहते हैं कि जी हम अब सियासत में हिस्सा नहीं लेंगे, हम मान लेते हैं कि वो सियासत में। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि मुक्तदर हल्के तो वही पाकिस्तान की तारीख है, मुक्तदर हल्कों की बात की जाती है तो गेट नंबर 4 ही बताया जाता है। हाँ, तो मैं इसीलिए जब इमरान खान साहब ने और इन्होंने ये कहा कि जी हम फलां से बात करेंगे, फलां डीजी से बात करेंगे, तो मैंने उन्हें कहा कि कोई मुज़ाकरात ना होंगे और ना हो सकते हैं उनके साथ। मुज़ाकरात जो है वो गेट नंबर 4 या 5 की बैरक में सामने खड़े होके संतरियों के कोठे में तो नहीं हो सकते। मुज़ाकरात करने के लिए एक ऐसे मुल्क में जिसमें आइन की हुक्मरानी हो, जितना कितना मानते हैं उतनी ही हुक्मरानी हो, तो उसके मुज़ाकरात अगर हो सकते हैं तो सिर्फ पार्लियामेंट में हो सकते हैं। दुरानी साहब क्या समझते हैं कि जो इस वक्त नैरेटिव है या बयानिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, मतलब सुन्नी इत्तेहाद कह लें या तहरीक इंसाफ कह लें, जो भी कुछ कह लें, आप समझते हैं कि वो भी इस वक्त टकराव और तसादुम की सियासत की तरफ है? नहीं, मेरा ये ख्याल है कि देखें, मैंने जब उनसे शुरू में मुज़ाकरात किए थे उनकी कमेटी के साथ, तो उसमें हमारी एक अंडरस्टैंडिंग हुई थी, जिसके बाद मैंने इस मुहिम को चलाया भी था कि भाई पाकिस्तान जमहूरियत और फौज इनको आप सियासत से निकाल दें। और फिर मैंने उनके जितने बाहर लोग हैं उन्हें भी मैंने कहा था कि आप लोगों की अगर पार्टी देखें वो भी पाकिस्तान में है, आपकी लीडरशिप भी पाकिस्तान में है, आपकी सियासत भी पाकिस्तान में है, इसलिए अपने लोगों के लिए पाकिस्तान में मुश्किलात पैदा ना करें और कानून के मुहाफिज इदारों और सिक्योरिटी के जिम्मेदार इदारों से लड़ना सियासतदानों का काम नहीं। यही मेरा सवाल बुनियादी तौर पे दुरानी साहब, आप खुद किंग पार्टी में रहे, उसके अलावा आपने पाकिस्तान की मारूजी सियासत और पाकिस्तान के ज़मीनी हकाइक जानते हैं। हम ये देखते हैं कि कांग्रेस के अंदर पाकिस्तान के लिए इलेक्शन के ऊपर तहकीकात की बात की जाती है, उसके बाद जो एक वर्किंग ग्रुप है यूनाइटेड नेशन का, उसके अंदर फंडिंग करके एक रेजोल्यूशन पास कराई जाती है और उसके ऊपर इमरान खान साहब की रिहाई की बात की जाती है। बजाय आप अपने मुल्क के अंदर जो आपके लोग हैं या सियासतदान हैं उनसे मुज़ाकरात ना करें लेकिन बैरूनी दबाव डालने की कोशिश करें, तो ये तो मेरे ख्याल से आप अपने मुल्क को ही कमज़ोर करने वाली बात करते हैं। देखिए, जहाँ तक सवाल है ना कि वहाँ पे पाकिस्तान के इदारों के खिलाफ बात करना, मुजाहरे करना, वो तो मेरा ख्याल है कि वो एक नामुनासिब रवैया है। लेकिन जहां तक ताल्लुक है वहां के इदारों की तरफ से पाकिस्तान, देखिए ना, अब अगर मैं इसमें माजरत के साथ मैं मुदाखलत करते हुए कहूंगा, अल जुल्फिकार तंजीम में और इनमें फिर क्या फर्क रह गया, मुझे ये बताइए।
ہاں میں اس طرف آتا ہوں. دیکھیں بات اس وقت یہ ہے کہ آپ اگر یہ کہتے ہیں کہ جی امریکن جو کانگریس ہے اس کے اندر ایک ریزولوشن آیا، وہ کون لایا وہ ریزولوشن؟ وہاں کی میں نے پوچھا تو مجھے وہاں ہمارے دوست ہیں انہوں نے بتایا جی یہاں جو بھی پاکستانی ہیں وہ سارے ایک ہی پارٹی میں. مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ اتنی بڑی لابی بن چکے ہیں پاکستانی سر امریکہ وہاں کے پہ اندر. لابیز کو یوز کیا گیا درانی صاحب، اس کے تو حقائق موجود ہیں، میں بہت ساری پی آر کمپنیز کو ہائر میں کیا میں گیا. میں یہی عرض کر رہا ہوں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جن لوگوں نے ان کو ہائر کیا، انڈینز بھی ہائر کرتے ہیں اپنے لیے، ہر دنیا کا ملک ہائر کرتا ہے، ہماری پولیٹیکل پارٹیز بھی ہائر کرتی لیکن رہی ہیں وہ وہاں ملک پہ کے لیے ہائر لابیز. کرتے ہیں، ہم اپنی سیاسی مفادات کے لیے ہائر کرتے ہیں. یہی فرق ہے انڈیا میں اور ہم میں، یہی فرق ہے اسرائیل میں اور ہم میں. انڈیا میں. اچھا اب ہمارا یہ ہے کہ ہمارے اگر کوئی پارٹی کا اتنا انفلوئنس وہاں پہ ہے تو آپ اس پارٹی کو مین سٹریم میں لائیں گے. دیکھیں ہم اپنے ملک کے شہریوں کو غدار بنا کے ملک کو آگے نہیں لے جا سکتے. ہم اپنے ملک کے بس ملک سے محبت کرنے والے انسانوں کو مکمل طور سے ملک کا غدار قرار کر کے ان کو ملک کی نفرت میں مبتلا نہیں کر سکتے. ہم نے تو آپ کو یہاں پتہ ہے کتنی دہشت گردی کی تحریکیں چلی ہیں. اس کے بعد اجمل خٹک صاحب اللہ مغفرت کرے ہمارے بڑے بزرگ تھے، ایک زمانے میں وہ افغان دہشت گرد ہوتے تھے اور ایک زمانہ وہ یہ تھا کہ پاکستان میں وہ آئے، انہیں پاکستان نے گلے لگایا اور وہ اس طریقے سے پاکستان کا کیس لڑتے تھے کیا کوئی پاکستانی لڑے. تو بالکل صحیح. مطلب یہ ہے کہ کوئی ہمیشہ کا غلط آپ نہیں کو ہوتا اور سسٹم کوئی چلتا نظر آ رہا ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ سسٹم انٹیکٹ ہے یا پھر کوئی سسٹم میں تبدیلی کی آپ کو بھی کچھ آوازیں آ رہی ہیں؟ دیکھیں مجھے اس سسٹم کے اندر دیکھیں یہ سسٹم اس ایک تبدیلی کا تو یہ طریقہ ہے کہ یہ جو اس وقت الیکشنز ہیں یہ الیکشنز قابل قبول نہیں ہیں نہ پاکستان کے شہریوں کے لیے اور نیکسٹ نہ سینیریو کی بات کر رہا ہوں میں سر، میں دوسرے سینیریو کی بات کر رہا ہوں. میں اسی طرف آ رہا ہوں. تو اب یہ ہے کہ نیکسٹ سینیریو اس وقت یہ بنتا ہے کہ پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے اگلے الیکشن کی تیاری کی جائے اور اس کے لیے مناسب قانون سازی کر کے سب پارٹیاں مل کے کریں اور آگے الیکشن کمیشن سے متعلق اور آئندہ انتخابات کو سسٹم ڈی ریل ہوتا آپ فیئر کو اینڈ نظر فری نہیں آ رہا؟ کرانے. آپ سمجھتے ہیں سسٹم ڈی ریل نہیں ہوگا؟ سسٹم کا ڈی ریل ہونا اگر یہ کریکٹیو میئرز نہ لیے گئے تو یہ سسٹم ڈی ریل ہو جائے. بہت بہت شکریہ درانی صاحب، بہت بہت شکریہ. محمد علی درانی صاحب سینئر سیاستدان، سابق وفاقی وزیر اطلاعات ہمارے ساتھ موجود تھے. بڑی اپنی قیمتی آراء سے ہمارے پروگرام میں آپ نے ہمیں نوازا. ہم اپنے پروگرام کے دوسرے حصے کی جانب بڑھتے ہیں، ہم لیتے ہیں وقفہ، اس کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. خوش آمدید ایک دفعہ پھر آپ کو ہم ناظرین کہتے ہیں. ہمارے پروگرام کا دوسرا حصہ ہے اور اس حصے میں ہم بات کریں گے، ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے بہت ہی محترم سینیٹر کامران مرتضیٰ صاحب جو کہ رہنما ہیں، سینئر رہنما ہیں JUIF کے. خوش آمدید کہتے ہیں کامران بھائی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کامران بھائی بات کی جا رہی ہے تحفظ آئین اور شراکت داری کے حوالے سے. اس وقت آپ اپوزیشن یعنی کہ سنی اتحاد کہہ لیں یا پاکستان تحریک انصاف کہہ لیں، پہلے تو میں یہ چاہوں گا کہ آپ اس وقت کس کے ساتھ شامل ہیں اس تحریک میں، یہ بتا دیں. ہم اپنے ساتھ ہیں، ہم کسی کے ساتھ شامل نہیں. اچھا ابھی شمولیت یعنی کہ اس تحفظ آئین والی جو ایک شراکت داری تھی وہ ابھی تک وہ بھی نہیں ہوئی، آپ سمجھ رہے ہیں؟ نہیں وہ نہیں ہے. اب انہوں نے 2 دن پہلے کمیٹی مذاکرات کے لیے بنائی ہے. ٹھیک ہے. دونوں پارٹیوں کے ان کے بارے میں ہے یا ہمارے بارے میں ہے، دونوں کا بھی معاملات کو دیکھنا ہے. ٹھیک ہے ہم کچھ پروگرام کوئی ایسے ہیں جس پہ متفق ہیں مگر اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ ہمارے ساتھ ہیں یا ہم ان کے ساتھ. صحیح، مطلب ابھی تک آپ لوگ ایک آواز ضرور ہو سکتے ہیں لیکن ہم سفر نہیں ہیں. ہم سفر نہیں ہے، ہمارا اپنا اپنا پروگرام ہے، ہم الگ الگ پارٹی ہیں. ہم کچھ باتوں پہ ہمارا اتفاق ضرور ہے مگر وہ اتفاق جو ہے وہ کہیں پہ اختلاف میں بھی موجود ہے. جیسے وہی اختلافات کی بات میں اگر کروں تو اختلافات کن نظریاتی بنیادوں پر ہے، سیاسی بنیادوں پر ہے، سنی اتحاد کی وجہ سے ہے، کس وجہ سے ہے؟ کیونکہ کل جو رہنما ہیں سنی اتحاد کونسل کے چیئرمین جو ہیں انہوں نے جو باتیں کی، انہوں نے واضح الفاظ میں کہا کہ ہمارے شدید اختلافات ہیں لیکن اس معاملے میں PTI کے راہ میں ہم رکاوٹ نہیں بن رہے. میں نے پوچھا مخصوص نشستوں کا اگر کوئی معاملات طے ہوتے ہیں تو اس میں آپ کا کتنا حصہ ہوگا JUIF کا؟ انہوں نے کہا جی ہو ہی نہیں سکتا کیونکہ وہ انہوں نے تو سپریم کورٹ سے اپنے لیے سیٹیں اس حوالے سے مانگی تھی جو کہ ابھی اس وقت ارینجمنٹ ہوا ہے. تو کیا سمجھتے ہیں آپ کہ یہ اختلافات کی وجوہات ہیں؟ نہیں اختلافات کی وجوہات یہ ہیں کہ جو سب سے پہلے تو ہم تحفظ آئین کی بات کرتے ہیں نا، اس پہ کوئی اختلاف نہیں ہے مگر اس کے بعد ساتھ ساتھ ہم الیکشن کی بات کرتے ہیں کہ الیکشن ریگڈ تھے. تو الیکشن ریگڈ تھے تو خیبر پختونخوا میں بھی ہیں
تو وہ تو सीटें پھر ऐसी یہ تو پھر آپ کے ہم آواز جو ہیں وہی اس چیز کے شاخسانہ ہیں، یعنی کہ آپ کا اختلاف ان سے اس بات پہ ہے۔ وہاں پہ بھی یہ بات طے ہونی چاہیے، جیسے باقی صوبوں میں یہ بات طے ہونی چاہیے کہ بلوچستان میں کیا ہوا، سندھ میں کیا ہوا، پنجاب میں کیا ہوا، تو خیبر پختونخوا میں یہ بات طے ہونی چاہیے۔ تیسری بات جو ہے وہ سیٹوں کی کرتے ہیں، ان کو شاید صاحبزادہ صاحب کا کوئی شاید ایشو ہے، وہ میں چاہوں گا اس کا جواب دینے سے پہلے یہ فوٹیج آپ دیکھ لیں جو انہوں نے ہمارے پروگرام میں کل باتیں کی ہیں، ذرا آپ وہ دیکھیے، اس کے بعد میں مکمل جواب چاہوں گا آپ سے۔ آئیے ناظرین آپ کو دکھاتے ہیں۔ مولانا سے جو ریزرویشنز ہیں، ایک تو میں کسی کو بھی القابات سے پکارنے کا حامی نہیں ہوں، لیکن آپ موجود ہوتے تھے؟ نہیں سر، نہیں، میری موجودگی میں نہیں ہوا، جلسوں میں تقریبات جلسوں میں موجود ہوا، لانگ مارچ میں میں موجود تھا، آپ کی پریزنس میں ہوا نا؟ میری پریزنس کی ہم نے خان صاحب سے ریکویسٹ کی تھی اور انہوں نے ہماری ریکویسٹ کو تسلیم کیا۔ آپ لیٹلی چیک کریں کہ پی ٹی اے کے تمام جلسوں میں خان صاحب نے مولانا کے حوالے سے اسے ایک اچھے لفظ جو نہیں ہیں وہ نہیں بولا منہ سے، وہ ارلی ڈیز کی بات ہے۔ ہم نے خان صاحب کو کنونس کیا تھا اس بات پہ اور آرگومنٹ کے ساتھ کیا، اینڈ آئی ایم گریٹفل ٹو ہیم کہ انہوں نے ہماری اس بات کو ایڈمٹ کیا۔ دیکھیں، لیکن مولانا کے جلسوں میں بھی کوئی کام نہیں ہوئی، یہ بھی میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں۔ جب یہ سیاست میں بات کروں دونوں طرف اتنی آگ لگی ہوئی تھی۔ ابھی دیکھیں، ریزرویشنز اپنی جگہ پر ہوتی ہیں، میری ہیں، میں کسی بھی جگہ پر ایسے کسی الائنس کا مخالفت کر کے وہ سارا مدعا اپنے سر لینے کے لیے تیار نہیں ہوں کہ کل کو یہ کہا جائے کہ حامد رضا کی وجہ سے کوئی احتجاجی تحریک نہیں چل سکی۔ جی کامران مرتضیٰ صاحب، یہ کل کی گفتگو ہے جو کہ چیئرمین سنی اتحاد کونسل کے جو تھے صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے گفتگو کی۔ آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ ان اختلافات کے باوجود کسی ایک پیج پہ آپ لوگ آ سکیں گے، اور جو مخصوص نشستوں والا معاملہ ہے اس پہ کیا آپ لوگوں کی کوئی ڈیمانڈ ہوگی؟ دیکھیے، صاحبزادہ صاحب کے حوالے سے میں اتنا ہی کہوں گا کہ صاف چھپتے بھی نہیں، سامنے آتے بھی نہیں۔ ٹھیک ہے، لیکن انہوں نے احتراماً گفتگو کی ہے مولانا صاحب کے بارے میں بھی۔ میں ان کا پورا احترام کرتا ہوں، مگر بات یہ ہے کہ ان کو شاید چلیے چھوڑیے اس بات کو، تو ہم ان سے کچھ بھی نہیں مانگ رہے، سنی اتحاد کونسل سے بھی کچھ نہیں مانگ رہے، ہم پی ٹی آئی سے بھی کچھ نہیں مانگ رہے۔ بات جو کچھ ہمیں فرض کریں کہ ان کو سیٹوں کے معاملے میں کوئی ایشو ہے، تو وہ سیٹوں کے معاملے کا جو ایشو ہے اس میں بھی ہم سٹیپ ان نہیں ہوئے تھے شاید اس پروسیڈنگ میں، کیونکہ میں شروع سے اس کیس میں اس سے تعلق میرا رہا ہے، تو ہم خود نہیں گئے تھے۔ باقی پارٹیز نے، جس میں پاکستان پیپلز پارٹی ہے یا نون لیگ ہے، انہوں نے درخواست دی تھی فریق بننے کی، ہم نے تو درخواست بھی نہیں دی، ہمیں خود جو ہے نا بینگ پارلیمانی پارٹی بلوایا گیا۔ لیکن آپ نے کب مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے آپ نے سپریم کورٹ میں درخواست دی تھی؟ نہ، میں آپ کو وہ سپریم کورٹ میں کوئی درخواست نہیں دی ہے، نہ کسی اور کورٹ میں ہم نے درخواست دی۔ ان کو جو ہے فیکٹ بھی پتہ نہیں ہے شاید۔ اس میں ہوا یہ کہ یہ معاملہ جو ہے الیکشن کمیشن سے چلا تھا، اور الیکشن کمیشن سے جب چلا تھا تو دو پارٹیوں نے صرف درخواست دی تھی، جس میں ایک نون لیگ تھی اور ایک پاکستان پیپلز پارٹی۔ یہ سٹیپ ہوئے تھے پروسیڈنگ میں اور ہمیں خود بلوایا گیا تھا۔ انہوں نے کہا کہ پھر تمام پارلیمانی پارٹیوں کو، وہ ان کی وجہ سے ہمیں بھی بلوا لیا گیا کہ جی پھر سب پارلیمانی پارٹیوں کو بلوا دیتے۔ اب جب ایز اے پارلیمانی پارٹی آپ کو بلوایا جاتا ہے اور کسی لیگل ایشو پہ جو ہے آپ سے اسسٹنس مانگی جاتی ہے، تو بطور وکیل جو ہے وہ میرا کام ہے کہ میں لیگل اسسٹنس دوں، جو میری سمجھ ہے درست ہو سکتی ہے، وہ درست نہیں ہو سکتی، مگر میں نے اپنی سمجھ کے مطابق، میں جے یو آئی کو ریپرزینٹ کرتا ہوں لیگل سائٹ پہ اسپیشلی، تو میں نے اپنی سمجھ کے مطابق جو میری قانونی رائے تھی وہ میں نے الیکشن کمیشن کو دی، اور اس سے اتفاق کیا الیکشن کمیشن نے، اور نتیجتاً جو ہے نا وہ سیٹیں پھر اس طرح سے ڈسٹریبیوٹ ہوئیں۔ اس میں پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی کچھ شیئر ملا، کچھ نون لیگ کو بھی شیئر ملا، اور کچھ ہمیں بھی ملا۔ تو یہ کہنا کہ سپریم کورٹ میں ہم آ کے کچھ شیئر مانگ رہے ہیں، ایسا نہیں ہے۔ وہی مل گیا، اس کے بعد ان لوگوں نے باقاعدہ نوٹیفائی ہوئے، اوتھ لیے، اسمبلیوں میں آ گئے، حصہ بن گئے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے اس کو چیلنج کیا، سنی اتحاد کونسل کہہ لیجیے یا پی ٹی آئی کہہ لیجیے، انہوں نے چیلنج کیا پشاور ہائی کورٹ میں۔ پشاور ہائی کورٹ سب سے کنوینئنٹ جو ہے نا، وہ جو پی ٹی آئی کے لیے فورم تھا، وہ سب سے زیادہ جو ہے نا وہ خواہش کیا کرتے تھے کہ پشاور ہائی کورٹ جائے، دو کہ وہ ساتھ ساتھ دوسری ہائی کورٹ میں بھی چلے جاتے تھے۔ وہاں 5 ججز کا فیصلہ ہے، 5 جج نے پھر اسی جو ہماری کنٹینشن تھی اس کو مینٹین کیا، وہاں پہ بھی خود بلوایا گیا، ہم جا کے کہیں پہ نہیں گئے۔ اور اسی طرح سے سپریم کورٹ میں بھی ہمیں بلوایا گیا، اور سپریم کورٹ میں اگر کوئی شخص قانونی وجہ کیا ہے کامران صاحب کہ وہ پشاور ہائی کورٹ بار بار بھاگ کے جاتے رہے؟ آپ نے بھی اس کا ہلکا سا تذکرہ کر دیا ہے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے لیے کنوینئنس تھی وہاں پہ؟ کس طرح کی کنوینئنس تھی، ذرا اس کی وضاحت کیجیے گا۔
तकरीबन तमाम फैसले जो है ना उनको फेवरेबल आते रहे। मैं उसके ऊपर ये नहीं किसी किस्म की तनकीद नहीं करता, मेरी आदत नहीं है कि मैं जजों को या इस तरह से मिलाइन करूं, मगर सबसे ज़्यादा अगर कोई कन्वीनियंस थी कहीं पे, वो कन्वीनियंट था उनको, तो वो पेशावर हाई कोर्ट में था और उन्होंने ऑप्ट किया। लाहौर हाई कोर्ट में भी उन्होंने पिटीशन फाइल की, मगर उन्होंने ऑप्ट किया कि प्रोसीड करें पेशावर हाई कोर्ट में, और वहाँ एक बड़े बेंच ने, 5 मेंबर्स के बेंच ने उनके मौक़िफ़ को रद्द कर दिया। फिर इसको एक और चीज़ के साथ मिला के दी। आपको अली साहब जो उनके जो चीफ लीगल ऑफिसर थे या हैं चाहे, तो वो उनका स्टेटमेंट इसके बाद कि जी हमसे गलती हुई है, हमसे कानूनी गलतियां हुई हैं और हमने इस केस को प्रॉपर्ली प्रोसीड नहीं किया। मेरा ख्याल है ये जियो पे उन्होंने कहा था, आप इसका क्लिप निकाल के देख सकते हैं या अली जफर से इस बात को कंफर्म कर सकते हैं। तो जो अगर उनके अपने वकील कहते हैं कि हमसे गलती हुई है और अगर मैं कहता हूँ कि हमसे गलती नहीं हुई है, हमने ठीक किया है, तो हम पे खामखा तनकीद होती है। उनसे साहबजादा साहब से हम कुछ तलब नहीं कर रहे, जो कुछ मिलना था वो मिल गया हुआ है, वो डिस्ट्रीब्यूट हो गया हुआ है, सिर्फ यहाँ पे सस्पेंड हुआ हुआ है। और सस्पेंशन जो है वो आप उसको सेकंड करते हैं, जो कुछ पहले अरेंजमेंट हुआ आप समझते हैं कि वो ठीक था, और अगर फर्ज करें कि अभी कुछ अदालत की जानिब से कोई ऐसा फैसला आता है तो उसको आप कबूल करेंगे? जी, अदालत का हर फैसला अगर मैं कबूल न करूं भी तो वो जो है ना वो लॉ ऑफ लैंड होगा, वो लॉ ऑफ लैंड होगा और उसको नहीं, खुले दिल से कबूल करने को और मतलब जिसे कहते हैं वैसे मान लेने को बड़ा फर्क होता है। बाज़ औक़ात हमने देखा कि फैसलों के ऊपर बड़े इतराज़ात भी उठते हैं, अपनी अपनी राय भी होती है, तो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि खुले दिल से कबूल करेंगे। देखिए, उस पे तनकीद करना आपका कानूनी हक होता है। जब द मोमेंट जो वो फैसला साइन हो जाता है, अनाउंस हो जाता है, तो आप उस पे तनकीद कर सकते हैं अदब के दायरे में। अगर फर्ज करिए कि उसमें कोई कानूनी गलती हो गई है, उसके साथ एक और हक लोगों का हुआ करता है, जो फरीक होते हैं उसमें, वो रिव्यू भी फाइल कर सकते हैं। मगर बहरहाल हम उसको खुले दिल से तस्लीम करेंगे। हम पहले भी फैसलों को खुले दिल से तस्लीम करते आए, बावजूद अपनी रिजर्वेशन रखे जाने के। मगर कोई भी फैसला होगा वो लॉ ऑफ लैंड है। मैं लीगल मैन हूं और कानून के मुताबिक जो है इस बात को तस्लीम करता हूं। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के हवाले से नॉमिनेशन की बात की जा रही थी, आपकी तरफ से इंटरेस्ट था कि नूर आलम साहब की ख्वाहिश है कि उनको बनाया जाए, या शायद आपकी जमात से ऐसा इंदिया है, तो यहाँ पर भी कुछ क्लैश ऑफ इंटरेस्ट आ जाता है। आप समझते हैं कि ये मामलात भी तय हो जाएंगे मुज़ाकरात में? नहीं, ऐसी बात नहीं है। हम शख्सियत पे नहीं जाते हैं। नूर आलम, कामरान मुर्तज़ा, कोई और दोस्त, वो हम हमारे यहाँ जो है ना पर्सनालिटीज जो है ना, वो कोई शख्सियत जो है वो कोई ऐसी चीज़ अहम नहीं हुआ करती। पार्टी अहम होती है, पार्टी का प्रोग्राम अहम होता है। आप देख लीजिए, मौलाना ने खुद कोई ओहदा नहीं लिया, कोई इवन कमेटी तक उन्होंने अपने पास नहीं रखी। तो ये नूर आलम साहब के लिए, कामरान साहब के लिए, किसी और दोस्त के लिए ये बिल्कुल इर्रेलेवेंट है। हमको कोई ओहदा नहीं मतलब इसमें कोई सदाकत नहीं है? आप ये समझते हैं कि इसमें कोई सदाकत नहीं है? नहीं, नूर आलम की। अच्छा, क्या इत्तेहाद की कोई सूरत आपको नजर आ रही है? कोई मुज़ाकरात के बाद कुछ आप एक पेज पे आते नजर आ रहे हैं? देखिए, एक चीज जो है ना वो आप जहन में रखिए कि हम रेंट ए क्राउड नहीं है। हमको ये नहीं है कि जो है ना वो नून लीग जो है ना उधार ले ले और किसी को गिराने के लिए इस्तेमाल कर ले, और पीपल्स पार्टी भी, और उसके बाद जो है ना पीटीआई कहे कि IML के जो है ना नून लीग को गिराते हैं। आपका प्रोग्राम क्या है? आप किन चीज़ों पे हमसे इत्तेफाक करते हैं, किन चीज़ों पे हमारे साथ मिल के चलना चाहते हैं, किन चीज़ों पे हमें आप मिल के चलने की दावत देते हैं। इन बातों को क्लियर करिए, फिर पार्टीज के अपने मफादात और अपने प्रोग्राम हुआ करते हैं। जी, मुश्तरका मफादात जहाँ पे आते हैं, खासतौर पे जो बजट के हवाले से बात हो रही है उसको मुस्तरद किया जा रहा है। इवन हुकूमत खुद कुछ चीज़ों पे कह रही है कि हाँ हमने कुछ सख्त फैसले किए हैं। आप इस बजट को, आपकी जमात इसको तस्लीम करती है? मौलाना साहब ने तो रद्द किया इसको, तो कोई आपको नज़र आती है सूरत हाल के आप लोगों को एहतजाज करना पड़ेगा, सड़कों पर भी आ जाएंगे इकट्ठे मिल के? देखिए, वो ये इसको मैं फिर एक दफ़ा फिर आपको कह रहा हूँ कि हम रेंट अ क्राउड नहीं है। हमें कोई इसलिए जो है ना कोई ये समझे कि इनके पास स्ट्रीट पावर है, ये इसके इनके मौलाना साहब की एक काल पे जो है ना सैकड़ों हज़ारों लाखों लोग जो है वो रोड पे आ जाते हैं और उसका बेनिफिट किसी गवर्नमेंट को टॉपल किया जाए, इस नहीं। एक प्रोग्राम पे बात करिए, फिर प्रोग्राम के तहत जो है ना वो हम जो है सारा कुछ करने के लिए तैयार होंगे। मगर पहले प्रोग्राम दीजिए कि प्रोग्राम क्या है हमारा आपस में मिलके, या एक और हुकूमत टॉपल करना, या उसके बाद जो है ना एजेंडा बल्कि कहा जाए तो बेहतर होगा कामरान साहब। सियासी तो एजेंडा होता है, उसमें प्रोग्राम तो होता नहीं है। लीजिए, इनमें हर पार्टी अपना अपना तो प्रोग्राम भी देखेगी, उसका अपना एजेंडा भी होगा, और उसके बाद जो है वो पार्टियों का जाहिर है अपने प्रोग्राम के साथ, ये एजेंडे के साथ अपना मफाद भी हुआ करता है। ये सारी बातें मिल के जो है वो तय करनी होंगी, फिर आगे बढ़ना होगा। बहुत बहुत शुक्रिया कामरान मुर्तज़ा साहब। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद थे, उन्होंने अपनी राय का इजहार किया, हमारे सवालात का जवाब दिया जो कि आप तक हमने पहुँचाए। हम प्रोग्राम में अगले हिस्से पे
मज़ीद एक गेस्ट से बात करेंगे जो मुल्की मईशत, मुल्की इस्तेहकाम, ऑपरेशन की बात की जाएगी और सॉल्यूशन बेस यानी मफाहमत की बात किस तरह मुमकिन हो सकती है और नहीं हुई तो क्या सूरत हाल नज़र आती है। हमने तो वक्फा, उसके बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक जनाब, और एक दफ़ा फिर खुशामदीद न्यूज़ वन टुनाइट विद सैयद आसिम रज़ा। और बात हम करेंगे अपने प्रोग्राम के तीसरे हिस्से में इस मुल्क के मौजूदा इस वक्त सिस्टम को देखते हुए, मईशत को देखते हुए हालात किस रुख पर जा रहे हैं और क्या बेहतर सिचुएशन आइडियलिस्टिक ग्राउंड की जब बात की जाती है। अहमद बिलाल महबूब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पिलडेट के सरबराह हैं। कौन नहीं जानता इनको, तो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। अस्सलाम वालेकुम जनाब। वालेकुम अस्सलाम। खुश आमदीद कहते हैं आपका प्रोग्राम है। बिलाल साहब ये बताइएगा कि इस वक्त हम सियासी अदम इस्तेहकाम की सूरत हाल से दो चार नज़र आते हैं। बज़ाहिर कुछ हल्के ये कहते हैं कि जी अब तो कोई मतलब शोर होगा नहीं है, कोई शोरिश नहीं है। आप समझते हैं कि ये जो मौजूदा हालात सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार हैं, अगर हम फ़र्ज़ कर लेते हैं तो मईशत को ठीक करने में हमें मसाइल जूं के तू नज़र आएंगे? मईशत ठीक होता मुश्किल काम नज़र आएगा हमें? देखिए, मईशत को पूरी तरह से बहाल करने में तो काफी वक्त दरकार होगा, लेकिन जो मुश्किल तरीन वक्त है अगले एक साल का, वो अगर हम इसको निभा जाए मौजूदा सूरत हाल को और इस मुल्क के अंदर कोई लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन पैदा ना हो और हमारे वो दोस्त जिन्होंने मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करने का फैसला हमें वादा किया हुआ है, वो पुरअमन हालात की वजह से अपनी इन्वेस्टमेंट के वादे पूरे कर लें तो शायद हम बेहतरी की तरफ गामजन हो जाएंगे। लेकिन चूंकि हमारा कर्जा बहुत बड़ा है और हम कर्जे की किस्तें हमने बहुत सी ऐसी देनी होती हैं जिसमें हमारा बहुत सा तो रेवेन्यू उसी में खर्च हो जाता है, तो उसमें अभी काफी सारे साल लगेंगे, 4-5 साल लगेंगे कि हम उस भंवर से बाहर निकल आए। लेकिन वर्स्ट पीरियड मेरा ख्याल अगला एक साल होगा। लेकिन मौजूदा बजट और मईशत की सूरत हाल देखते हुए आप समझते हैं कि अमन अमान की सूरत हाल या फिर दहशतगर्दी का जो अफरेत हमारे सरों पर एक दफ़ा फिर मंडला रहा है, जिसके लिए ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की बात की जा रही है, तो उसके लिए तो एक यकसुई की ज़रूरत होती है और मुल्क में अमन अमान को कंट्रोल करने के लिए भी आपको मईशत को ठीक करना होता है। ये दोनों लाज़िम मलज़ूम है। देखिए, मईशत अच्छी हो तो फिर अमन अमान भी बरकरार रहता है। अगर मईशत खराब हो, महंगाई बढ़ रही हो, लोगों के बिल बहुत ज्यादा हो रहे हों, तो फिर वो अमन अमान का मसला भी बढ़ जाता है और अमन अमान होगा तो मईशत भी बेहतर होगी। तो ये दोनों एक बड़ा एक दूसरे के साथ मशरूत है। अगर ये जो बजट बनाया है कोई इतना अच्छा बजट नहीं है, खासतौर पर तनख्वाहदार तबके के साथ तो बहुत ही ज्यादती कर डाली है। तो अगर ये तनख्वाहदार तबका अब इसको बर्दाश्त न करे और सड़कों पे आ जाए और हमारे यहाँ भी फसादात होने की सूरत हाल हो जाए खुदा न खास्ता, तो फिर जाहिर है कि हमारी मईशत तो मज़ीद बदतरी की तरफ जाएगी। लेकिन अगर ये कोई थोड़ी सी तरमीम कर लेते हैं तनख्वाहदार तबके के मामलात को, जो कि इस वक्त बहुत खराब है, और उसको कुछ रिलीफ दे देते हैं जिसकी मुझे उम्मीद नजर नहीं आती, तो फिर शायद हम इस पुल सिरात से गुजर जाए अगले एक साल में किसी न किसी तरीके से। तो ये बातें अभी देखने वाली हैं, क्योंकि बजट तो बहुत अच्छा नहीं बना। उससे मुझे लगता ये है कि लोगों के जज्बात बहुत भड़के हुए हैं। आप समझते हैं कि लोगों के जज्बात भड़कने से कुछ सियासी जमातों को फ़वाइद हासिल होंगे जो कि इस हुकूमत से नाला भी हैं या अपोजिशन में हैं या फिर उनका अपना एजेंडा है, तो आप समझते हैं कि वो चीज़ ट्रिगर अप हो सकती है? यकीनन। देखिए, वो जमातें तो खुद अपने तौर पे एक सियासी एहतजाज का रास्ता उन्होंने अपनाने का ऐलान कर रखा है। उसके लिए रैलीज भी करना चाहती हैं और उसमें एक पार्टी नहीं, काफी सारी पार्टीज हैं जो उनके साथ शामिल हो गई हैं। पीटीआई के साथ आप देखते हैं कि जमीयत उलमा इस्लाम भी शामिल है, अब ANP भी शामिल है। तो अगर उनका एहतजाज और ये जो मईशत की ज़बू हाली का एहतजाज, यानी जो इसके शिकार लोगों का एहतजाज है, ये दोनों मिल जाते हैं तो ये मामला तो दो हादसा हो जाएगा और ये दोनों चीजें मिल सकती हैं। हालात इसकी तरफ जाते हुए नजर आते हैं। मखसूस नशिस्तों के हवाले से जो फैसला मुतवक्को है, किसी साइड पे भी आता है, आप समझते हैं कि उस फैसले के बाद जो ताकत का तवाज़ुन है, सियासी बैलेंस की बात जो की जाती है पार्टीज़ के हिसाब से, उसमें तब्दीली हो जाएगी और वो भी कुछ ज़्यादा मुस्तहकम सूरत हाल नहीं होगी, क्योंकि दूसरी जानिब से भी एहतजाज या फिर उसके रद्द अमल शुरू हो जाएगा? जी हाँ, जिन लोगों ने इंतखाबी नतायज पे एहतजाज करना है उनको मजीद एक दलील मुहैया हो जाएगी कि वो एहतजाज करें अगर फैसला उनके हक में नहीं आता। और ये जो
मखसूस नशिस्तें हैं वो PTI यानी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को नहीं मिलती। लेकिन दूसरी तरफ अगर ये मुस्लिम लीग नवाज और पीपल्स पार्टी को मिल जाती हैं तो फिर एक बड़ी जौहरी तब्दीली ये होगी कि उनके पास 2/3 अक्सरियत मिल जाएगी, जिसके नतीजे में वो शायद आइन के अंदर भी कुछ तरामीम कर जो सकें। तरामीम करना चाहते हैं वो भी कर लें, तो उसकी वजह से एक जौहरी तब्दीली होगी। लेकिन अगर उनको ना मिले तो मेजॉरिटी बहरहाल उनके पास फिर भी रहेगी, तो उससे कोई बड़ी तब्दीली नहीं आएगी। नहीं, लेकिन वफाक के अलावा भी अगर आप देखें, पंजाब की बात करें, KPK की बात करें, आप सिंध की बात करें, बलूचिस्तान की बात करें, तो एक तवाज़ुन का फ़र्क तो पड़ेगा, थोड़ा बहुत पड़ेगा लेकिन पड़ जाएगा। देखिए, ताकत का तवाज़ुन तो उस वक्त मिलता है जब आपके पास अक्सरियत खासतौर ना पे रहे। पंजाब, खासतौर पे पंजाब की मैं बात करूंगा। हाँ, लेकिन पंजाब में भी अक्सरियत मौजूद रहेगी उनके पास, जिनके पास है। सिंध में भी मौजूद रहेगी, KPK में भी मौजूद रहेगी, बलूचिस्तान में भी जिनके पास ताकत है उन्हीं के पास रहेगी। तो मेजॉरिटी यानी हुकूमत की तब्दीली मुझे नहीं लगता कि होगी कहीं भी, ना मरकज में, लेकिन ना सूबों कमजोर में। हो सकती है। लेकिन ये दुरुस्त है कि जो पार्टियां अपोजिशन की हैं, अगर उनके हक में फैसला आया तो ज्यादा मजबूत हो जाएंगे। लेकिन उससे क्या होगा, शायद ज्यादा शोर मचेंगे और ज्यादा एहतजाज करेंगे। अच्छा, मुझे ये बताइएगा कि इस वक्त सिस्टम को आप अगर फ्यूचरिस्टिक अप्रोच से देखें, आपको ज़्यादा सा चलता नज़र आ रहा है कि जिस डगर पे और जिस चाल से ये मईशत और ये सिस्टम चल रहा है, आप क्या देख रहे हैं आगे? अगर सड़कों के ऊपर एजुकेशन की सूरत हाल पैदा ना हो तो फिर ये सिस्टम तो बज़ाहिर चलता हुआ नजर आता है। लेकिन अगर सड़कों के ऊपर एहतजाज कामयाब हो गया और उसके ऊपर एजुकेशन हो गया तो फिर ये सारी स्कीम धरी की धरी रह जाएगी, ना मईशत बेहतर हो पाएगी। उसके नतीजे में जो खलफशार पैदा होगा उसमें जाहिर है कि पॉलिटिकल सिस्टम भी डिस्टेबलाइज हो सकता है। लेकिन इसका सारा निसार इस बात पे है कि क्या वो टेम्परेचर को किसी हद तक किसी हद के अंदर रख सकेंगे, या टेम्परेचर एक हद से बढ़ के बुखार में मुब्तला कर देगा पूरे मुल्क को। अहमद बिलाल साहब, ये बताइएगा कि बैनुल अक़वामी जो सरमायाकारी के लिए हम कोशिशें कर रहे हैं, SIFC की बात की जा रही है, और हमारे बहुत सारी जिसे कह सकते हैं एनर्जीज़ का, जो हुकूमत के वज़रा की बात की जाए, फॉरेन मिनिस्टर की बात की जाए, प्राइम मिनिस्टर की बात की जाए, जो एनर्जी और फोकस है वो यही है। आप समझते हैं कि इस माहौल के अंदर कोई एतमाद कर सकेगा, CBMs हो सकेंगे किसी मुल्क के साथ के सरमायाकारी के लिए आगे बढ़ा जाए? देखिए, इस वक्त तो एक अफसोसनाक बात यह है कि हुकूमत पे यानी सियासी हुकूमत पे शायद सरमायादार और बैरूनी हुकूमतें इतना एतमाद नहीं करती। तो उनके एतमाद को रीइंफोर्स करने के लिए ये SIFC बनाई गई है, ताकि इनडायरेक्टली फौज की जमानत कंटिन्यूटी के लिए हासिल हो, के साथ ये चीजें नहीं तब्दील होंगी, डिस्टर्ब नहीं होंगी। जो फैसले किए जा रहे हैं उन्हीं के ऊपर अमल दरामद होगा, जो पॉलिसी है ये भी रहेगी, तो ताकि उससे एतमाद पैदा हो। ये फौज की जरिए से कंटिन्यूटी का एश्योरेंस दी जा रही है, तो इसके जरिए से कुछ एतमाद उनके अंदर है। लेकिन अगर सड़कों के ऊपर हालात खराब हो जाएं तो फिर ये यकीन दहानी भी कुछ ज्यादा कारगर साबित नहीं होगी। आप ये समझते हैं कि आपके इस वक्त सियासी इस्तेहकाम, दूसरे अल्फाज में, उसका होना ज़रूरी है, क्योंकि अगर ऐसा होता तो शायद SIFC की ज़रूरत ना पड़ती, तो यही वजह है कि SIFC बनाई गई। बहुत बहुत शुक्रिया अहमद बिलाल महबूब साहब, आपने अपना वक्त दिया और अपनी कीमती आरा से हमें आगाह किया। नाज़रीन इकराम, आज के प्रोग्राम में जिस तरह हमने 3 हिस्सों में मुख्तलिफ हमारी जो शख्सियात थी, जो सियासी रहनुमा और एनालिस्ट हम उनको आज लेकर आए, उसका मकसद यही था कि इस प्रोग्राम में इस चीज़ की वजाहत की जा सके, कुछ सियासी इख्तलाफात, कुछ रंजिशें, कुछ कदूवतें, कुछ मुखासमत, कुछ एतमाद साजी, CBMs की बात की जाए, सरमायाकारी और मईशत को सुधारने के लिए यकसुई होना। फिर ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम की अगर हम बात करते हैं तो दहशत गर्दी का फ़रेब हमारे सरों पर एक मरतबा फिर मंडला रहा है। उससे छुटकारा हासिल करने के लिए हमें इस अर्ज़ पाक की खातिर, इस मादर वतन की खातिर कुछ अपना कुर्बान करना होगा, अपने सियासी नज़रियात या मफादात को कुर्बान करना होगा। जब तक मिलकर नहीं बैठेंगे मामला झुके तू रहेंगे। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के बाद।